अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर आज हम कॉल नंबर यानी कि तलब नंबर के बारे में पढ़ेंगे। लाइब्रेरी में जब किताबों को दर्जाबंद करते हैं तो उस पर दो नंबर लगा दिए जाते हैं। एक है दर्जाबंदी नंबर और दूसरा मुसन्निफ नंबर। ये दोनों नंबर जब हम इकट्ठे लिखते हैं या दोनों नंबर इकट्ठे बना देते हैं तो इस दो नंबरों के मजमूए को तलब नंबर या कॉल नंबर कहा जाता है। यानी कि तलब नंबर दो अलामात का मरकब है, एक दर्जाबंदी नंबर और दूसरा मुसन्निफ नंबर या जिसे हम किताबी नंबर भी कहते हैं। मुसन्निफ नंबर या किताबी नंबर मुसन्निफ के इंदराजी नाम के पहले 3 हरूफ पर मुश्तमिल होता है। और जब ये दर्जाबंदी नंबर और किताबी नंबर इकट्ठे लिख दिए जाते हैं, इकट्ठे इनको कर दिया जाता है तो ये तलब नंबर या कॉल नंबर कहलाता है। तलब नंबर जिसको इंग्लिश में कॉल नंबर कहते हैं, यानी कि जिस नंबर के तहत किताब को अलमारियों से तलाश किया जाता है, अलमारियों में तरतीब दिया जाता है, उस नंबर को हम तलब नंबर कहते हैं। ये तलब नंबर हर एक किताब के लिए अलग से नंबर मुख्तस हो जाता है, यानी उस किताब की नुमाइंदगी करता है। उस नंबर की एक किताब का नंबर पे जितनी भी किताबें उस तरह की आएंगी उनको सबको वो नंबर दिया जाएगा। तो एक किताब को जो तलब नंबर मुख्तस कर दिया जाता है, लगा दिया जाता है, उसके लिए मुकर्रर कर दिया जाता है, वो उस वक़्त तक उस किताब की नुमाइंदगी करता है जब तक वो किताब उस कुतुबखाने में मौजूद रहती है। अब तलब नंबर क्या है? तलब नंबर किताब के लिए मुकर्रर करदा या मुकर्रर की गई इस्तिलाह है। तलब नंबर किसी भी किताब के लिए मुकर्रर की गई इस्तिलाह यानी कि टर्म है, जिसे हमेशा उसके तलब नंबर से ज़ाहिर किया जाता है। तलब नंबर लाइब्रेरी में किताब की जगह को ज़ाहिर करता है, यानी कि किताब अलमारी में किस नंबर पर पड़ी है उस नंबर को ज़ाहिर करता है। किताब लाइब्रेरी में शेल्फ पर किस जगह मौजूद है और उसी नंबर से किताब लाइब्रेरी से हासिल की जाती है और उसी तलब नंबर के ज़रिए किताब अपनी जगह दोबारा तरतीब में रखी जाती है। तो तलब नंबर की तारीफ यूँ है, वो अलामात जो अलमारियों में किताब का मुकाम ज़ाहिर करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। यानी कि तलब नंबर अलामात हैं। कौन सी अलामात हैं? जो किताबों को जिस जगह अलमारी में रखा गया है उस जगह को ज़ाहिर करने के लिए उस लाइब्रेरी में इस्तेमाल की गई हैं। मिसाल के तौर पर किताब का नाम दर्जाबंदी है और उस किताब के मुसन्निफ का नाम है गनीउल इकराम सब्ज़वारी। तो उसका तलब नंबर हम कुछ इस तरह बनाएंगे। दर्जाबंदी किताब का नाम है तो उसका दर्जाबंदी नंबर जो होगा वो 020 है, क्योंकि दर्जाबंदी का तल्लुक लाइब्रेरी साइंस के साथ है और लाइब्रेरी साइंस का नंबर 020 है। और मुसन्निफ का नाम गनीउल इकराम सब्ज़वारी है। सब्ज़वारी इसका ख़ानदानी नाम है, इसलिए इसका इंदराजी जुज़ सीन बेज़े, यानी कि ख़ानदानी नाम सब्ज़वारी इंदराजी जुज़ है और उसके पहले 3 हरूफ सीन बेज़े। तो किताब दर्जाबंदी नंबर 020 और किताबी नंबर सीन बेज़े जब हम इकट्ठा लिख देते हैं तो ये नंबर तलब नंबर बन जाता है। तो तलब नंबर किताब की जगह को ज़ाहिर करता है, किताब किस अलमारी में किस नंबर पर मौजूद है, इसी नंबर के मुताबिक हम किताब को अलमारियों से तलाश करते हैं और इसी नंबर के मुताबिक किताब को अलमारी में वापस तरतीब दिया जाता है। तलब नंबर की अहमियत। तलब नंबर की अहमियत मुसल्लमा है कि किसी भी दर्जाबंदी ज़ाब्ते की बुनियाद तलब नंबर पर होती है। तलब नंबर किताब की नुमाइंदगी करता है, उसके ज़रिए किताबें कुतुब खाने से हासिल की जाती हैं और किताबों को शेल्फ पर तरतीब से रखा जाता है। इसी तरह अगर हम लाइब्रेरी में क्लासिफाइड कैटलॉग बनाएं तो क्लासिफाइड कैटलॉग कार्ड की तरतीब भी तलब नंबरों के तहत की जाती है। शेल्फ लिस्ट के कार्ड भी तलब नंबरों के मुताबिक तरतीब दिए जाते हैं। तलब नंबर की एक ख़ासियत ये भी है कि लाइब्रेरी की किताब को जो तलब नंबर
دے دیا جاتا ہے، الاٹ کر دیا جاتا ہے، مختص کر دیا جاتا ہے، وہ طلب نمبر پھر کسی دوسری کتاب کو نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ دوسری کتاب کا موضوع مختلف ہوگا، لہذا یہ اس کے موضوع کے لحاظ سے اس کتاب کو، مضمون کے لحاظ سے جو نمبر جس کتاب کو دے دیا گیا ہے وہ اسی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، دوسری کتاب کو نمبر نہیں دیا جاتا۔ جب تک وہ کتاب لائبریری میں رہتی ہے اس کا نمبر وہی رہتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ کتابوں کی تعداد بڑھی ہے تو ہم اس کا نمبر تبدیل کر دیں یا کتابوں کی تعداد کم ہوئی ہے، کیونکہ لائبریری سائنس کے 0 to 0 ہے، لہذا لائبریری سائنس کے مضمون پر جو کتابیں ہیں ان کا نمبر 0 to 0 ہی رہے گا، وہ طلب نمبر اسی کو دیا جائے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ طلب نمبر ہم تاریخ کو یا اسلامیات کی کسی کتاب کو دے دیں۔ طلب نمبر کی دوسری مستقل حیثیت یہ ہے کہ یہ کتب خانوں میں کتابوں کی تعداد خواہ کتنی بھی زیادہ ہو جائے، ہر کتاب پر اس کا انفرادی نمبر دیا جاتا ہے، ہر کتاب کا اس کا لیے ایک مستقل انفرادیت برقرار رہتی ہے، وہ ان کتابوں کے لیے ہی مخصوص ہو جاتا ہے اور اسی کو ہی نمبر دے دیا جاتا ہے۔ ہر کتاب پر اس کا اپنا طلب نمبر 3 جگہ تحریر کیا جاتا ہے۔ نمبر 1، داخلہ نمبر سلپ پر، داخلہ سلپ پر جو ورسو آف دا ٹائٹل پیج یعنی کہ ٹائٹل پیج کے بیک سائڈ پر ہم نے داخلہ سلپ لگائی ہے داخلہ نمبر لکھنے کے لیے، تو اس پر یہ نمبر لکھ دیا جاتا ہے۔ کتاب کی پوسٹ پر یعنی کہ سپائن پر جہاں کتاب کو ارینج کرتے ہوئے ہمیں اس کتاب کا ترتیب سے نمبر لکھنا ہوتا ہے اور وہاں سے نمبر دیکھ کر ہم کتاب کو الماری سے تلاش کرتے ہیں۔ کتاب کے آخری صفحے پر لکھا جاتا ہے اور کتاب کے اندر ایک خفیہ صفحے پر بھی طلب نمبر جہاں داخلہ نمبر لکھتے ہیں وہاں اس نمبر کو تحریر کر دیا جاتا ہے۔ کتاب کی پشت پر سپائن پر یہ نمبر تقریباً 1.5 انچ اوپر کتابوں کے اوپر لکھا جاتا ہے تاکہ جب کتابوں کو الماریوں میں ترتیب دیں تو یہ نمبر آسانی کے ساتھ پڑھا جا سکے اور اس کتاب کو آسانی کے ساتھ تلاش کیا جا سکے۔ یہ تو ہے کتاب کے اوپر 3 جگہوں پر طلب نمبر لکھا جاتا ہے، کتاب کے اندر اور کتاب کی سپائن پر بھی لکھتے ہیں، 4 جگہوں پر یہ اس طریقے سے ہو جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کتاب کا کٹالاگ جو ہم نے لائبریری میں کتب خانوں کی فہرست بنائی ہے، کتب کی فہرست بنائی ہے جو کارڈ کی صورت میں ہے، اس پر بھی طلب نمبر لکھا جاتا ہے تاکہ وہاں سے طلب نمبر دیکھ کر کتاب کو الماری سے تلاش کیا جا سکے۔ تو انگریزی کارڈ میں اس میں دائیں جانب اوپر کی جانب اور اردو میں بائیں جانب یعنی جس طرف سے ہم تحریر شروع کرتے ہیں اس طرف سے انگریزی کارڈ میں بائیں جانب سے اور اردو کارڈ میں دائیں جانب تحریر ہوتا ہے، اور اس طلب نمبر کو کارڈ پر بھی ترتیب دیا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے، اور یہ طلب نمبر اس کو کتاب کے مختلف اوراق پر بھی لکھا جاتا ہے، کتاب کی سپائن پر بھی لکھا جاتا ہے۔ اسی طلب نمبر کے مطابق کتابیں الماریوں میں ترتیب دی جاتی ہیں، اسی نمبر کے مطابق کتابوں کو چیک کیا جاتا ہے اور واپس تلاش کرنے کے بعد، استعمال کرنے کے بعد واپس اس جگہ پر اس کتاب کو رکھا جاتا ہے۔ یعنی کہ یہ وہ نمبر ہے جو کتاب کی جگہ کو متعین کرتا ہے، جگہ کو ظاہر کرتا ہے، جگہ کے بارے میں ہمیں بتاتا ہے اور کتابوں کو ترتیب سے رکھنے میں آسانی رہتی ہے۔ درجہ بندی نمبر اور مصنف نمبر سے مل کر یہ طلب نمبر بنتا ہے۔ طلب نمبر یعنی کہ درجہ بندی نمبر کسی بھی لائبریری میں رائج درجہ بندی اسکیم کے مطابق کتاب کو جو نمبر دیتے ہیں اسے ہم کہتے ہیں درجہ بندی نمبر، اور مصنف کے اندراجی جز کے پہلے 3 حروف کو جب اس کے ساتھ لکھ دیا جاتا ہے تو یہ پورا نمبر طلب نمبر بنتا ہے۔ ان کے طلب نمبر ایک تو درجہ بندی نمبر ہے جو لائبریری میں درجہ بندی اسکیم کے مطابق، اور دوسرا نمبر مصنف کے نام کے پہلے 3 حروف، اور سب ان دونوں کو اکٹھا کر دیتے ہیں، اکٹھا لکھ دیتے ہیں تو یہ طلب نمبر کہلاتا ہے، جس کو انگلش میں کال نمبر کہتے ہیں۔ یعنی کہ ایسا نمبر جس نمبر کے تحت کتاب کو کال کیا جا سکے، تلاش کیا جا سکے، اس کو دیکھا جا سکے اور واپس اس کو اسی جگہ پر رکھا جا سکے، تو یعنی کہ وہ نمبر ہے جو کتاب کی جگہ کو، کتاب کے مقام کو، کتاب کی تلاش کرنا آسانی کو ظاہر کرتا ہے اور تلاش کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ یہ تو ہے بیٹا طلب نمبر۔
जिसे हम कॉल नंबर कहते हैं। तो आज हमारा दर्जा बंदी या क्लासिफिकेशन का चैप्टर मुकम्मल हो गया है, क्योंकि इसमें हमने लास्ट में ये पढ़ा है कि किताब को कौन सा नंबर लगाया जाता है दर्जा बंदी ज़ाब्ते के मुताबिक, और उस नंबर को किस तरीके से बनाते हैं और किस किताब के किन किन औराक पर लिखा जाएगा। तो किताब ये हमारा चैप्टर आज मुकम्मल हुआ, दर्जा बंदी यानी कि क्लासिफिकेशन। अल्लाह हाफिज़।